बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे वीवर्स, आपका मेज़बान आस्ताने आलिया अलमारूफ झंडे वाली सरकार सिलसिला कादरी चिश्ती नक्शबंदी अबू अल-आला चिरागी जहांगीरी और जिद्दिया मौलाई लाहौर से हाजिर खिदमत है। आज मैं आपके लिए जो वीडियोज़ लाया हूँ बहुत प्यारा वजीफ़ा है, ख़ुसूसन उन लोगों के लिए जो लोग शर पसंद अनासिर से परेशान रहते हैं, जो रिश्तेदारों में भी होते हैं, दोस्तों में भी होते हैं, जहाँ इंसान काम करता है वहाँ पर भी होते हैं। यानी कि हर शुबजात के अंदर जो है नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों लोग पाए जाते हैं। ये ख़ुसूसन वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो हकीकत में जो लोग परेशान करते हैं, हसद करते हैं या तंग करते हैं, चाहे वो अफसरान बाला हैं, कोई भी हैं, अगर आप उनके शर से परेशान हैं और कोई आपको चारा नज़र नहीं आ रहा आप क्या करें, तो फिर मैं इसके लिए ये बड़ा वजीफ़ा मुस्तनिद है और तीरे बाहदफ है। तो मेरी गुजारिश ये है कि इस वजीफ़े को जो है आप जायज़ मकासद के लिए करेंगे तो अल्लाह भी खुश होगा, अल्लाह का रसूल भी खुश होगा। तो मैं आपको अब ये वजीफ़ा बताता हूँ कि ये किस तरह करना है। और ये अल्लाह तबारक व ताला के 4 इस्म बारी ताला हैं। 4 इस्म बारी ताला हैं। मैं आपको कागज़ के ऊपर जो है वो लिख कर बताऊँगा ताकि आपको पढ़ने में आसानी रहे। अब वो 4 जो है अल्लाह पाक के नाम कौन से हैं जिनका आपने विर्द करना है और कितनी दफ़ा करना है और दिन में किस वक्त करना है, ये तमाम चीज़ें मैं आपके आगे जो है वो बयान करूँगा। तो अब आप देखिए ज़रा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अल्लाह के 4 नाम हैं, ये आप नोट कर लेना। या सुबह, या कुद्दूस, या गफूर, या वदूद। ये 4 लफ्ज़ हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें आप, ये 4 अल्लाह तबारक व ताला के नाम हैं। या सुबह हो, या कुद्दूस हो, या गफूर हो, या वदूद हो। ये जो है आपने 11 मरतबा दरूद शरीफ पहले, 11 मरतबा दरूद शरीफ अव्वल और आखिर, अव्वल और आखिर। ये 4 लफ्ज़ जो हैं आपने 100 दाने की तस्बीह होती है तो आपने एक दाने पर ये चारों अल्लाह पाक के नाम पढ़ने हैं। या सुबह हो, या कुद्दूस हो, या गफूर हो, या वदूद हो। तो एक सिर्फ ये 100 मरतबा पढ़ना है आपने। अब इसका पढ़ने का तरीका ये आपके ऊपर मुनसिर है कि आपको बाद नमाज फजर ज़्यादा आसानी है पढ़ने में या आपको बाद नमाज इशा पढ़ने में आसानी है। अगर आप को कोई नाजायज़ तंग कर रहा है, चाहे वो किसी भी रिश्तेदारों में हो या दोस्तों में हो या मोहल्लेदारों में हो या ऑफिस में हो, कहीं भी, तो अल्लाह के फضل करम से ये जो मैं आपको वजीफ़ा बता रहा हूँ या तीरे बा हदफ काम करता है अल्लाह के फضل करम से। आप 11 मरतबा दरूद पहले पढ़ें, 11 मरतबा दरूद शरीफ बाद में पढ़ें और ये चारों अल्लाह पाक के नाम जो हैं वो तस्बीह के एक दाने पर पढ़ें। तो पूरी तस्बीह इसी तरह मुकम्मल करनी है और फिर आपने इन नामों के सदक़े में जो है अल्लाह से दुआ मांगनी है कि जो आपको शख्स तंग कर रहा है उसकी ज़ुबान बंद हो जाए या वो आपको तंग ना करे। ठीक है।
آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ جب 11 مرتبہ درود پہلے اور 100 مرتبہ ان چاروں جو اللہ کے نام ہیں ان کو ایک ایک دانے پر چاروں لفظ پڑھے جائیں گے، تو جب 100 دانے کی تصویر پوری ہو جائے گی تو آپ دشمن کا تصور کر کے پھونک مار دیں، تصور کر کے پھونک مار دیں گے تو اس کے بعد بھی آپ دعا کریں، یعنی کہ ایک طریقہ یہ بھی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اچھا، جب آپ اس کو اللہ کے فضل و کرم سے جب آپ تصور میں پھونک مار دیں گے، پھر آپ ان ناموں کے طفیل ناموں کے صدقے سے، اللہ کے ناموں کے صدقے سے آپ دعا مانگیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ شخص ہمیں تنگ کر رہا ہے، یہ اس کی زبان بندی ہو جائے یا ہم سے پیچھے ہٹ جائے، ہم اس کے شر سے محفوظ رہیں۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے اللہ پاک اتنا کرم فرمائے گا کہ آپ اس وظیفے کی تعریف کیے بغیر نہیں رہیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ وظیفہ جو ہے وہ پسند آئے گا، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ ایک ہفتہ بھی اس کو پڑھ لیں گے تو اس کا رزلٹ آپ کے سامنے آ جائے گا انشاءاللہ۔ اور اگر آپ اس کو زائد دن پڑھنا چاہیں تب بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے عبادت کی عبادت ہو جائے گی، ثواب کا ثواب ہو جائے گا، کام کا کام ہو جائے گا۔ اور اس میں اس عمل کو پڑھنے کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ اگر ویڈیو ہمارے توسل سے اگر آ رہی ہے تو اللہ کے فضل و کرم سے جتنے ویورز دیکھ رہے ہیں جو پریشان حال ہیں وہ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ تو میں آپ کے لیے دعا گو بھی ہوں، آپ جب اس سے مستفید ہوں تو آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ آپ ہمارے حق میں دعا کریں تاکہ اللہ تعالی ہمارے بھی معاملات کو درست فرمائے رب العالمین۔ اور اس کو پڑھنے کی ہر عام و خاص شخص کو اجازت ہے، لیکن یہ یاد رکھو میرے ویورز کہ آپ نے نیک اور جائز مقاصد کے لیے پڑھنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کی نیتوں کو جانتا ہے۔ اگر آپ ناجائز طور پر اس کو پڑھیں گے تو آپ خود گناہ گار ہوں گے۔ اگر واقعی ہی آپ تنگ ہیں اور دشمنوں سے یا جو آپ کو تنگ کر رہے ہیں، آپ یہ ان کے لیے پڑھیں تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے ناموں کے صدقے میں آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں اور لائک بھی کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔